जजेस कमेटी ने और आईनी कमेटी ने तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए हैं, लेकिन अदालत के वक़ार को देखते हुए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान यानी कि जिस कमेटी के सरबराह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी हैं और उस कमेटी में एक और सीनियर जज भी शामिल हैं, तीन में से दो लोगों ने, जो जजेस कमेटी ने, आईनी कमेटी ने भी और जजेस कमेटी ने भी ये फैसला किया था कि जो अख्तियारात बेंच केस का, जिनसे 26वीं यानी तरमीम के जो केस वापस लिया गया, तो उस सिलसिले में मंसूर अली शाह साहब ने आज जो फैसला सुनाया है उसमें उन्होंने एक वाज़ेह जो है वो दो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, दो लाइनें मैं आपसे शेयर कर देता हूँ कि जजेस कमेटी और आइनी कमेटी तौहीन अदालत की मरतकब हुई है, लेकिन अदालत के वक़ार को देखते हुए तौहीन अदालत नहीं लगा रहे। और दूसरी बात, इसी में एक उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी इसमें लिखा है कि इसको एक तो रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया जाए और दूसरा फुल कोर्ट बेंच इस पर तश्कील दिया जाए। अब मैं अगर आम शहरी हूँ तो मैं आपसे अगर शेयर करूँ आसान अल्फाज में, और अगर मैं अपने एनालिसिस, अपनी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक, अपने व्यू के मुताबिक आपको बताऊं, तो इसमें सरासर तौहीन अदालत मंसूर अली शाह साहब के अपने फैसले में है, क्योंकि वो एक तरफ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को डायरेक्शन दे रहे हैं कि मैं आपको हुक्म देता हूं कि जनाब आप फुल कोर्ट बनाएं, और दूसरी तरफ आपने पूरा जो बेंच है, जो 6 जजेस का जो मुकर्रर हुआ था एडिशनल रजिस्ट्रार के अपील में, जिनको तौहीन अदालत का नोटिस जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की तरफ से हुआ था, जो कि आज उन्होंने फैसले में वापस ले लिया कि वो मुर्तकिब नहीं हुए तौहीन अदालत के और उन्होंने जानबूझ के नहीं किया था। लेकिन इसमें दो इतनी गंभीर सिचुएशंस हैं कि जिसमें एक आम बच्चे की फार्म को भी समझ आता है, फार्म के मुताबिक समझ आता है कि आपस में ये कोई बहुत बड़ी लड़ाई चल रही है और ये आपस में एक दूसरे के दस्तों गिरबां हुए हैं। क्योंकि अगर आप इनके ये अल्फाज पढ़ें, जो मैं पढ़ देता हूँ आपको, कि जजेस कमेटी और आइनी कमेटी ने अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी की। अदालत ने कमेटियों के इख्तियारात पर फुल कोर्ट तश्कील देने के लिए का फाइल चीफ जस्टिस को भेज दी। अब देखें, एक तो ये हुआ। दूसरी बात इन्होंने ये कही है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान इस मामले पर फुल कोर्ट तश्कील दें। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी और जजेस आइनी कमेटी ने जुडिशल ऑर्डर को नज़रअंदाज किया। अब इसमें देखें, इन्होंने ये बोला कि अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी की। अगर अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी की है तो इट मीन्स कि तौहीन अदालत की है। तो अब तौहीन अदालत आप चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को तौहीन अदालत लगाएंगे, आप साथ ही सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस जो हैं, जस्टिस जमाल मंदुखेल पे आप इसका मतलब है कि तौहीन अदालत लगाएंगे, जो कि उनका रिएक्शन भी आ गया। अब उनका रिएक्शन ये आया कि वो कहते हैं कि जिस तरह तौहीन का मरतकब तौहीन अदालत का मरतकब करार दिया गया, मैं कमेटी में नहीं आऊँगा। उन्होंने इस बात को भी मद्देनज़र रखा, इस पॉइंट को भी उठाया कि इस फैसले में आपने ये भी कहा है कि हमारा ये जो है वो मुफादे इनका, क्योंकि इसमें मफाद है, क्योंकि इनका मफाद जुड़ा हुआ है, आईनी बेंच से मुंसलिक है, तो इनको ये केस नहीं सुनना चाहिए। एतराज़ चूंकि मंसूर अली शाह साहब ने दो जजेस में जस्टिस मोहम्मद अली मजहर पे उठाया था और जस्टिस जमाल मदुखेल पे उठाया था, तो अब ओबियसली उनको भी एक ठेस पहुंची, उनका भी एक रिएक्शन रिबर्टल आया है। लेकिन अगर आप एक आम शहरी हैं और अगर एक आम कानून को नहीं समझते और अगर आप वैसे ही अगर इतनी सी भी अकल रखते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा तनाज़े है, एक बहुत बड़ी जो है वो खला है, एक बहुत बड़ी खलीज है, और एक बहुत बड़ा जो है वो एक इसमें झगड़ा लड़ाई नज़र आती है कि एक ऐसा इदारा जिसमें पूरी कौम को इंसाफ जो है वो फ्राहम हासिल करने की और फ्राहम करदा जोड़ा जाता है कि वहाँ पे काजी मनसब पर बैठे हैं जो आम शहरियों को, अवाम को सहूलत फराहम करते हैं इंसाफ की, और सस्ते फराहम करते हैं इंसाफ, जो कि आइन में लिखा हुआ है। और ये फैसले जो है वो तासुब परस्ती से हट के होते हैं। लेकिन जिस तरह आपस में इनकी लड़ाई और ये जो एक दूसरे को तंज और एक दूसरे को अगर तौहीन अदालत का जो मुर्तकिब करार दे रहे हैं, ये तो फिर मामला फिर ऑब्वियसली फिर ये तो बहुत उलझ जाएगा। ये तो मैं आपको वो बता रहा हूँ जिन्होंने ये वही, फिर उन्होंने भी बोला मंदुखेल साहब ने कि अगर हम मफाद में बैठते हैं, पहले ये बताएं हमें फ़ायदा क्या मिल रहा है, हमें क्या कोई एक्स्ट्रा पे करते हैं, हमें क्या कोई बहुत ज़्यादा बेनिफिट इसकी वजह से देने लग गए हैं, और अगर हमें मफाद मिल रहा है, क्या आइन का तहफ़्फ़ुज़ हमारा मफाद है? क्या अगर हम मुफाद परस्त हैं, अगर हम मुफाद ले रहे हैं और अगर इस बेंच में बैठ रहे हैं, तो जिनको अगर नहीं मिला तो क्या इसका मतलब है वो विक्टिम है? अब ओबियसली यही बात हुई ना। और अगर विक्टिम है तो फिर मुफाद वाला और विक्टिम वाला दोनों फिर जो है वो इस केस को नहीं सुनना चाहिए। तो फिर मंसूर अली शाह आप भी इस केस से बाहर जाएंगे। और दूसरी बात आपने जो कही, आपने कहा कि चीफ जस्टिस को, अब यू आर नॉट लाइक सुपीरियर, आप तो बताए थे उनके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के, तो आप उनको डायरेक्शन दे रहे हैं। आपने ही लिखा ना कि आपको फुल कोड बनाना है, तो आप तो डायरेक्शन अपने फोल्डर में नहीं दे सकते। ये मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग फार्म के मुताबिक बता रहा हूँ
کہ اگر آپ اس کو عام الفاظ میں پڑھیں تو ہر پڑھنے والا یہی کہے گا کہ چیف جسٹس آف پاکستان اب ماتحت ہے جسٹس منصور علی شاہ صاحب، یعنی اپنے پیونے جج کے انڈر آ گئے ہیں، اور آئینی عدالت کے آئینی جو بینچ کے سربراہ، آپ نے ان کو بھی اس میں آئینی بینچ کی کمیٹی کو بھی آپ نے رگڑ دیا ہے، آپ نے اس میں بھی ان کو بول دیا کہ ہم بھی توہین عدالت کے مرتکب ہوئے ہیں۔ تو یہ ایک دوسرے کو جو توہین عدالت کا تماشا لگایا ہوا ہے، جو مندو خیل صاحب کے الفاظ ہیں، تو پہلے اس کو تو آپ نپٹا لیں۔ محمد علی مظہر صاحب کو بھی ریزرویشنز ہیں، جسٹس علالی صاحبہ کو بھی ریزرویشنز ہیں۔ اب ان چاروں لوگوں نے 4-2 سے جو ہے وہ 4 لوگ تو اپنی اس میں واضح بیان کر رہے ہیں، ریزن وہ تحریر کر رہے ہیں، اور جو 2 ہیں انہوں نے بغیر تحریر کے اس کو ہٹا دیا ہے۔ اب بات یہ ہے کہ وہ 2 بھی وہی ہیں جو ہم ایک سوچ کے ہم اثر ہیں اور ایک ہی سوچ کے مالک ہیں، اور ان کو بھی اسی سوچ سے ملایا جاتا ہے اور اسی پارٹی سے ملایا جاتا ہے جس سے منصور علی شاہ صاحب مبینہ طور پہ نظر آتے ہیں۔ دیکھیں میں نے وہ پھر وہی بات ہے، ہر ایک پہ یہاں بات کرنے پہ پک ایکٹ لگا دیں ہم، یہاں پہ توہین عدالت کا مرتکب قرار دے دیں، تو ایسے تو نہیں چلتا کہ اگر آپ کو کسی کی جناب شکل نہ پسند ہے اور اگر کسی کی بات پسند نہیں آ رہی تو آپ ماورائے عدالت جو ہے نا وہ آپ ان پہ حملہ ہو رہے ہیں اور آپ اپنے تئیں اپنے فیصلے خود ہی کرے جا رہے ہیں۔ آپ کے پاس 2 رکنی بینچ کے پاس کیا فل کورٹ بنانے کا استدعا آئی ہے؟ کیا آپ کے پاس 6 لوگوں کا جو 6 ججز کا فیصلہ ہے، 6 ججز کے پاس جو اپیل گئی تھی، تو آپ نے تو توہین عدالت نہیں لگائی نا، تو آپ نے تو کہہ دیا کہ توہین عدالت نہیں لگائی، تو کمیٹیوں کو آپ نے توہین عدالت کا مرتکب قرار دے دیا۔ تو یہ انتہائی تشویشناک ہے۔ اب میں آپ کو جسٹس مندو خیل صاحب کا بھی پڑھ کے بتا دیتا ہوں کہ مندو خیل صاحب نے کہا جس انداز میں توہین عدالت کا مرتکب قرار دیا گیا، کمیٹی اجلاس میں نہیں جاؤں گا۔ اب ان کا یہ بھی ایک حوالہ دیا انہوں نے کہ اطہر من اللہ صاحب نے دیکھے نا، کہا یہ ایک مسئلہ یہ ہے کہ فیصلہ ہمارے سامنے چیلنج نہیں ہے۔ اب وہ اس لیے چیلنج نہیں ہے، فیصلے کا جائزہ لے سکتے ہیں، چیلنج ہوا ہو تو پھر ہم بات بھی کرتے۔ تو چلے اپنی اپنی جج کی ریزن ہوتی ہے، اوبویسلی یہ ان کا اپنا صوابدیدی اختیار ہے کہ وہ اس پہ کمنٹ کرے نہ کرے، وہ مناسب سمجھے نہ سمجھے، لیکن جن 4 کو آپ نے رگڑا ہے، جن کو آپ نے توہین عدالت کا جن آئینی بینچ کی اور ججز کمیٹی کو آپ نے دونوں کمیٹیوں پہ مرتکب قرار دیا ہے، تو یہ آپ کو تصادم کی طرف ہی آپ لے کے جا رہے ہیں۔ تو اس طرح ایک دوسرے، اب وہ آپ کے اوپر توہین عدالت لگا دیں، کیا وہ اپنے عدالت میں اپنی آرڈر میں یہ لکھ دیں کہ جناب یہ فیصلہ آپ نے توہین عدالت کیا ہمیں ڈائریکشن دے کے اور ہمیں اوپر جو ہے وہ توہین عدالت لگا کے؟ تو یہ کب تک تصادم چلے گا؟ ایک عام شہری کا سوال ہے نا، میں تو آپ سے وہی بات کر رہا ہوں جو ہم عام شہری ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکشن کرتے ہیں۔ اگر یہی اتنا کھل کے اگر آپ نے لڑنا ہے، اور اگر قاضی منصب پہ، سپریم کورٹ کے بیٹھے ہوئے قاضی منصب پہ بیٹھے ہوئے اگر یہ حالات ہیں، تو پھر اللہ ہی حافظ ہے باقی عدالتوں کا، تو پھر عوام تو پہلے ہی پیس رہی ہے، پھر تو عوام کو پہلے ہی جو ہے انصاف نہیں مل رہا، تو پھر کیسے یہ ساری چیزیں آگے لے کے چلیں گے؟ خدا رہا ان چیزوں کو دیکھیں، آپس کے یہ جھگڑے ذاتیات پہ نہ اتریں، اور یہ ایک دوسرے کو تو توہین عدالت ہے اس کے اوپر نام مرتکب قرار دیں۔ اب دیکھیں انہوں نے یہ بولا کہ یار یہ ہم چاہتے ہیں کہ ایسا حکم جاری نہ ہو، مستقبل میں آنے والے ساتھی ججز کو عدالت سے، یہ توہین عدالت سے بچانا چاہتے ہیں، مندو خیل صاحب کہتے ہیں۔ اب اس پہ اگر ہم آرڈر کریں اور فل کورٹ نہ بنے تو پھر ایک اور توہین عدالت ہوگی، تو اوبویسلی وہ توہین عدالت کے مرتکب تبھی ہوں گے۔ وہ کیسے ڈائریکشن دے سکتے ہیں اپنے چیف جسٹس کو؟ یہ تو چیف جسٹس آف پاکستان کا میرے نالج کے مطابق صوابدیدی اختیار ہے، ڈسکریشن آف چیف جسٹس آف پاکستان دیٹ ہی میں پروسیڈ ود دا سو موٹو، اور اپنی کمیٹی کے ساتھ ملا کے یہاں پہ فل کورٹ کا جو ہے فیصلہ کر دیں۔ اب دوسری طرف جناب گنڈا پور صاحب کی طرف آ جائیں، تو گنڈا پور صاحب کے مبینہ طور پہ مخالف گروہ کو، جن کی لابی جو ہے وہ ان کے خلاف ہے، اور گنڈا پور صاحب کو پہلے چونکہ درد ہے، اب وہ آپ کو میں ایک سٹوری شیئر کر دیتا ہوں کہ رپورٹڈلی یہ بات آئی ہے سننے میں کہ گنڈا پور صاحب عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات کر کے آئے ہیں اور وہ ان کے پاؤں پڑے ہوئے ہیں، وہ منتوں ترلوں پہ آ گئے، کہتے ہیں منتوں ترلوں پہ بات آ گئی اور پاؤں پڑے ہوئے ہیں کہ جس طرح تسی کہو گے کر لیں گے، تسی کہو گے جناب انہوں نے چھوڑے لا دو تو اسی چھوڑے لا دیں گے، لو جی آپ کہیں گے اینٹی ریاست جناب ہم ہر طرح کی دھمکی دیں، ہر طرح کے ان کے اوپر حملہ ور ہوں، وہ جو کچھ لو دو پولیسوں بھی نہیں، آپ پولیسی پہ بھی نہیں عمل کریں گے، بس آپ گو ہیڈ دیں، ہم حاضر ہیں، اب اس سے آپ جو ہے نا وہ خفا نہ ہو، کیونکہ میں نے اگر غداری مبینہ طور پہ کی بھی ہے آپ کے ساتھ، یا آپ کو الزامات میرے اوپر ہیں کہ میں 12 اضلاع کروز کر کے بھاگ جاتا ہوں، یا میں ریاست میں حملہ ور ہونے میں مبینہ طور پہ وہاں سے غائب ہو جاتا ہوں، تو آپ مجھ پہ جو ہے نا وہ ٹرسٹ رکھیں، میں آپ کا ٹرسٹ جو ہے وہ توڑوں گا نہیں، لیکن وہاں پہ سمجھ آتی ہے کہ خان صاحب فیصلہ کر چکے ہیں کہ ان کی جو ہے وہ ریپلیسمنٹ وہ آ چکی ہے، اور ان کا اگلا نمبر جو ہے وہ وزارت اعلیٰ سے بھی ہاتھ دھونے کے اوپر ہوگا، اور اب ان کے پاس کوئی دوسری جو ہے وہ نہیں بچتی۔